अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अयूब हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आगे बढ़ो बेहतर जियो विद डॉक्टर अयूब। आज की इस वीडियो में हम एक क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं कि आखिर इतने साल इतने अशरे गुजरने के बावजूद पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर सका। जब भी आप किसी से ये क्वेश्चन करेंगे तो इसका मुख्तलिफ आंसर मिलता है। कोई करप्शन को मोरूद इल्ज़ाम ठहराते हैं, कोई तालीम को, सेहत को, जमहूरियत के ना होने को वगैरह। फॉर्मल बुक्स में देखेंगे तो और रीजंस मिलेंगी, सोशल मीडिया पे देखेंगे तो और। जैसे कहते हैं कि जितने मुंह उतनी बातें, हर दूसरे को मोरूद इल्ज़ाम ठहराता है। हालांकि हकीकत ये है कि इस हमाम में सभी नंगे हैं, सब ही इसके ज़िम्मेदार हैं, सब ही इसकी पसमानदगी की वजह बने हुए हैं। ऑफ कोर्स स्टूडेंट्स भी ये क्वेश्चन करते हैं कि पाकिस्तान के तरक्की याफ्ता ना होने की वजह क्या है। अगर कोई मुझसे इसकी एक रीज़न पूछे तो वो है कि हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है वो पसमानदा है। उस ह्यूमन रिसोर्स के लिए मैंने अगले दिन एक तहरीर लिखी जो मैंने मीडिया पे शेयर कर चुका हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि क्यों ना मैं आपके साथ वीडियो के फॉर्म में भी वो तहरीर शेयर करूँ। ए मेरे वतन के मुअल्लिम उस्ताद कुछ तो ख्याल कर। आपके पढ़ाए हुए ज़्यादातर शागिर्द अमली ज़िंदगी में नाकाम हो गए, मगर आप हैं कि जो थोड़े बहुत बज़ाहिर कामयाब हुए उनकी मिसालें देकर ख़ुद को और मुआशरे को तिफ़ल तसल्ली ही देते रहते हैं। आपके पढ़ाए हुए ज़्यादातर शागिर्द अच्छे वालिदैन बन सके हैं और ना ही मुहज़्ज़िब शहरी, मगर आप यही शिकवा करते रहते हैं कि लोग अब उस्ताद की पहले जैसी तकरीम नहीं करते। आपने तो कौम, नस्ल और मिल्लत की तामीर का बीड़ा नहीं उठाया था। यही है आपकी कौम और मिल्लत। ऐ मेरे वतन के आलिम कुछ तो ख्याल कर। आपसे तालीम हासिल करके लोग मुँह मांगे दाम वसूल करके भी सरेआम कम तोलते और ढटाई से झूठ बोलते हैं। दूध तो क्या, छोटे बच्चों के खाने पीने की चीज़ों में मुज़र सेहत अशिया का इस्तेमाल करते हैं। आप गैर मुल्की खालिस चीज़ों का बाइकाट करने का कहते हैं, मगर आपके पीछे रकू और सजदा करने वाले ताजिर झूठी कस्में उठाकर अक्सर 2 नंबर चीज़ें बेचते हैं। आपसे ये भी पूछना था कि मुल्क की अक्सरियती आबादी के हाथों अक़लियत ने कभी महफूज क्यों महसूस नहीं किया। ऐ मेरे वतन के डॉक्टर कुछ तो ख्याल कर। आप पर लोग कितना एतबार करते हैं। आपसे नशे का इंजेक्शन लगवा कर क्या मर्द क्या ख़वातीन ख़ुद ऑपरेशन थिएटर के टेबल पर बेहोश होकर लेट जाते हैं, मगर आप बेरहम ही क्यों साबित होते हैं। आप पर ये इल्ज़ामात क्यों हैं कि मुंह मांगी फ़ीस लेकर भी कमीशन की कम क्वालिटी की अद्वियात लेकर पैसे बनाते हैं, जबकि आपको पता भी होता है कि इसी सॉल्ट की ज़्यादा अच्छी दवाई कम कीमत में मार्केट में दस्तयाब है। कौम के टैक्स के पैसों से मामूली फ़ीस में डॉक्टर बनकर कभी अपने हल्फ का पास क्यों नहीं करते, और इंसानियत का तो बिल्कुल नहीं। आपकी बरादरी के लोग अस्पताल में दाखिला से लेकर लेबॉर्ट्री के टेस्टों तक में कमीशन क्यों खाते हैं। ऐ मेरे वतन के साइंसदान, साइंस टीचर कुछ तो ख्याल कर। आप जब खुद डॉक्टर या इंजीनियर बनने के मेरिट पर पूरे नहीं उतरते तो साइंसदान और साइंस टीचर बनकर बच्चों को साइंस की तालीम देने लगते हैं। आपके तालिब इल्म 1100 में से 1100 मार्क्स लेते हैं, मेडल भी पहनते हैं, बैनर्स भी लगते हैं, मगर मजाल है जो अशरों में भी वतन में कोई काबिल ज़िक्र ईजाद हुई हो। आपने दिन रात बच्चों को ट्यूशन पढ़ाई, प्रैक्टिकल की कॉपियाँ तो क्या मार्क्स तक बेच खाए, मगर मजाल है जो किसी तालिब इल्म के सामने आइंस्टाइन या स्टीफन हॉकिंग को अपना हीरो करार दिया हो। ऐ मेरे वतन की पुलिस कुछ तो ख्याल कर। कौम ने आपको मुहाफ़िज़ का दर्जा दिया, हालांकि ये खुदाई वस्फ़ है, मगर अफसोस लोग आपकी मौजूदगी में ख़ुद को सबसे ज़्यादा गैर महफूज तसव्वुर करते हैं। थाने का नाम सुनकर ही शरीफ लोगों की रूह तक कांप उठती है। पुलिस स्टेशन हो या नाके, आपको देखकर इज़्ज़तदार लोग सहम क्यों जाते हैं। आपने तो वतन में अमन कायम करना है, मगर आप जराइम पेशा अफराद के मददगार बन गए हैं, या फिर अशराफिया को प्रोटोकॉल देने और उनके आगे सायरन बजाकर रास्ता क्लियर करवाने के काम पर लगे रहते हैं। खुद सोचें, वतन अज़ीज़ में किसी की इज़्ज़त या माल लुट जाए तो आप कितने मददगार होते हैं। हालांकि मददगार होना भी खुदाई वस्फ़ है। ऐ मेरे वतन के तालिब इल्म कुछ तो ख्याल कर। तरक्की याफ्ता मुल्कों में तालिब इल्म 18 साल की उम्र से अपनी तालीम का ख़र्च खुद उठाते हैं, मगर हमारे वालिदैन आपका एमफिल या पीएचडी तक का तमाम ख़र्च खुद बर्दाश्त करने की तकलीफ़ उठाते हैं। मगर आप सभी कुछ करते हैं सिवाय दिल लगाकर पढ़ने और सोच विचार करने के।
آپ سے والدین کو کوئی سکون ملتا ہے، نہ ہی اساتذہ کو تکریم۔ آپ نے پڑھا بھی تو صرف امتحان پاس کرنے کو یا صرف اچھی نوکری حاصل کرنے کو۔ مہذب اور ذمہ دار شہری بننے کا خواب تو بس خواب ہی رہا۔ پوچھنا یہ بھی تھا کہ آپ جن بسوں میں مفت یا کم کرایہ دے کر سفر کرتے ہیں، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو بڑے افسر بن کر ان بس ڈرائیورز یا کنڈکٹرز کے لیے کچھ کرتے ہیں؟ اے میرے وطن کے امیر، سرمایہ دار، سیاستدان، کچھ تو خیال کر۔ آپ نے کن اساتذہ یا کتابوں سے سیکھا کہ غریب یا محروم کا استحصال کر کے حقیقی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، یا ذخیرہ اندوزی کے ذریعے اشیاء کی رسد میں رکاوٹ پیدا کر کے خوشحال ہونا ہی واحد راستہ ہے؟ آپ نے یہ مفروضہ کیسے اخذ کیا کہ اگر غربت بڑھتی گئی تو آپ کی جانب انگلی نہیں اٹھے گی، یا غریب موقع ملتے ہی آپ کے گھر میں نقب زنی نہیں کرے گا؟ اگر آپ امیر ہیں تو یہ حق آپ کو کس نے دیا کہ اپنے بڑے گھروں میں غریبوں کی چھوٹی بچیوں سے چائلڈ لیبر کروائیں اور ان کو تعلیم کے بنیادی حق سے محروم کر دیں تاکہ ان کی اگلی نسل بھی آپ کی اگلی نسل کی خدمت گزار رہے؟ اے میرے وطن کے غریب، کچھ تو خیال کر۔ اگر آپ نے خود کچھ نہیں سوچنا تو یہ خوش فہمی کیسی کہ کوئی آپ کی غربت کے خاتمہ کی سنجیدہ کوشش کرے گا؟ آپ کے پاس مادی وسائل نہیں ہیں تو دنیا کا قیمتی ترین ریسورس وقت تو اتنا ہی ہے جتنا امیر کے پاس ہوتا ہے۔ پھر اس ریسورس کا ٹھیک استعمال کرنے سے کس نے منع کیا ہے؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ امیر کی دولت سے نفرت کر کے کبھی امیر ہو جائیں گے تو ایسا شاید کبھی نہیں ہو، کیونکہ نفرت آپ امیر سے نہیں دولت نام کی چیز سے کر رہے ہیں۔ ایسے میں دولت آپ کے پاس کیوں آئے گی؟ اگر آپ امیر کی 60 لاکھ کی کار میں اپنا رکشہ یا بائک مار کر معافی مانگنے کا شغل کرتے رہو گے تو کبھی 60 لاکھ والی کار نہیں خرید سکو گے۔ اے میرے وطن کے وکیل و منصف، کچھ تو خیال کر۔ آپ تو وہ ہیں جو اچھے معاشرہ کی بنیاد یا ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں، مگر یہ کیا ہوا کہ سب سے زیادہ جھوٹ بھی آپ کے کھاتے میں آ گیا اور مذاق بھی آپ بن گئے۔ آپ کو بھی انصاف کی فراہمی کی خدائی صفت ملی ہے، آپ نے اسے دوسروں کو دھمکانے اور پیسے کمانے کے لیے اور جرائم کی مدد کے لیے استعمال کیا ہے۔ آپ کیسا انصاف کرتے ہیں کہ آپ کے ہی کولیگ بعد میں کہتے ہیں کہ وہ تو عدالتی قتل تھا؟ آپ پر یہ الزام کیوں ہے کہ آپ کو ہر سطح پر خریدنا نہایت آسان ہے؟ آخر ایسا کیوں کہ آپ پر عوام کو اعتماد نہیں؟ اگر آپ اپنی پہچان کو ناجائز مقاصد کے لیے استعمال نہیں کرتے تو اپنی گاڑیوں کے آگے پیچھے وکیل یا عدالت کی شناخت کیوں لگا کر سفر کرتے ہیں؟ اے میرے وطن کے سجیلے جوان، کچھ تو خیال کر۔ غریب اور ترقی پذیر قوم نے آپ کو اپنی سرحدوں کا حقیقی محافظ بنایا اور سمجھا بھی ہے، مگر یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کو اکثر اقتدار کے ایوانوں میں دیکھا گیا ہے؟ آپ کو بار بار یہ کیوں کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں سیاست میں مت لائیں؟ قوم کے جو بچے بچپن میں آپ کے نغمے گاتے ہیں، آپ کی یونیفارم کی تکریم کرتے ہیں، وہی بڑے ہو کر آپ کو مشکوک نظروں سے کیوں دیکھتے ہیں اور کیوں الزام لگاتے ہیں کہ پاکستان میں اقتدار کا اصل سرچشمہ عوام نہیں آپ ہیں؟ مجھے فکر ہے کہ ایسے میں وطن کے لیے آپ کی جانوں کی قربانی کی قدر و منزلت کافی کم ہو جاتی ہے۔ اے میرے وطن کے لکھاری، کچھ تو خیال کر۔ کیا آپ کو قدرت نے علم اور قلم کی طاقت اس لیے دی تھی کہ آپ ان کی سر بازار بولی لگا دیں؟ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی کتنی عزت افزائی فرمائی، کیا مان رکھا آپ نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا؟ چند ٹکوں یا مصلحت کی خاطر حق اور سچ لکھنا چھوڑ دیا اور جھوٹ لکھ کر آج تک آخر کیا پایا ہے؟ رسوائی کے سوا کچھ بھی تو نہیں۔ کس نے اجازت دی کہ علم اور قلم کا استعمال لوگوں کو بلیک میل کرنے کے لیے کیا جائے؟ اے میرے پاکستانی، کچھ تو خیال کر۔ یہ تو واضح کر کہ آپ ترقی کرنا بھی چاہتے ہیں یا نہیں، یا یوں ہی ذلت اور رسوائی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو؟ اگر عزت نفس اور امن و سکون کی زندگی گزارنی ہے تو کام چوری اور شارٹ کٹ چھوڑ کر اپنے کام کو ایمانداری اور دل جمعی کے ساتھ کرنا شروع کرو۔ غریب یا تنگ دست ہو تو امیر و غنی ہو جاؤ گے، محروم ہو تو سب حاصل ہو جائے گا، بے سکون ہو تو سکون میسر ہوگا، بدنام ہو تو نیک نامی ملے گی، گمراہ ہو تو علم کی دولت نصیب ہوگی۔ آپ اپنے سے، اپنے خاندان سے، اپنے وطن سے اور اس کائنات سے محبت کرو، یہ سب آپ سے محبت کریں گے۔ اپنی اپنی ذمہ داری کا احساس کر کے آگے بڑھو، بہتر جیو۔